अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मलीर एक्सप्रेस वे के बारे में ये कहा जाता है कि जैसे ही इसकी तकमील होगी और मलीर एक्सप्रेस वे ओपन होगा अवामुन्नास के लिए, तो DHA सिटी और बहरिया टाउन कराची में इन्वेस्ट करने वालों की किस्मत बदल जाएगी। वो किस्मत किस तरह से बदलेगी, ये गेम चेंजर किस तरह से साबित होगा, इस पे बात करते हैं। और मलीर एक्सप्रेस वे इनफैक्ट कितने किलोमीटर्स पर मुश्तमिल है और कितना बन चुका है, कितना रह गया है, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। मुकम्मल देखिएगा। मेरा नाम राना अदनान मुदस्सिर है। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स बहरिया टाउन कराची में हम लोग रियल एस्टेट का काम करते हैं और साथ साथ इस तरह की जो डेवलपमेंट या अपडेट्स हैं वो भी आप तक पहुंचाते रहते हैं। कहा यह जाता है कि मलीर एक्सप्रेस वे 40 से 50 किलोमीटर में मुश्तमिल ये एक शाहराह है जो कराची शहर को सुपर हाईवे के साथ जोड़ रही है और फिर बहरिया टाउन कराची के रिहायशी और DHA सिटी के रिहायशियों को इसमें काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। और इसके अलावा जो ये सुपर हाईवे के ऊपर और दीगर सोसाइटीज़ आ रही हैं, इन सबको भी बड़ा फ़ायदा होने वाला है। एक चीज़ बताता चलूँ कि इस पूरे मलीर एक्सप्रेस वे के ऊपर तकरीबन 6 इंटरचेंज हैं और 6 लेन्स। ये सिग्नल फ्री रोड होगा जो तकरीबन कोई मेरा ख्याल है कि 28-30 मिनट की मुसाफत में आप लोग ये सारा फासला तय कर सकते हैं, क्योंकि सिग्नल फ्री है, फास्ट टैग होगा और ये सारा फासला आप लोग तय करके यहाँ सुपर हाईवे तक पहुंच सकते हैं। इसके जो इंटरचेंज है और इसका जो डिस्टेंस है, ओवरऑल बता दूं कि जाम सादिक से लेके कठोर तक इंटरचेंज ये बने हुए हैं और ये सारा मलीर एक्सप्रेस वे यहाँ तक बनेगा जिसका फासला 40 से 50 किलोमीटर के दरमियान होगा। और अभी तकरीबन 80 से 85% तक काम मुकम्मल हो चुका है और कुछ इंटरचेंज ऐसे भी हैं जो अभी इसी रवां महीने में इंशाल्लाह ओपन कर दिए जाएंगे। और फिर इससे आगे चल के मैं आप लोगों को बताता चलूं कि यहाँ पे जो इंटरचेंज है उसमें जाम सादिक, ABM, कॉजवे, शाह फैसल, कायदाबाद और दीगर जो यहाँ पे इंटरचेंज बनने जा रहे हैं, ये सारे के सारे इंटरचेंज बनेंगे। ना सिर्फ यहाँ सुपर हाईवे के जो रिहायशी हैं, यहाँ सुपर हाईवे के ऊपर जो सोसाइटीज बन रही हैं, ना सिर्फ यहाँ से कनेक्ट किया जा रहा है बल्कि कराची शहर का बहुत बड़ा हिस्सा इससे फायदा हासिल कर रहा होगा, मुस्तफीद होंगे लोग। 27 अरब की लागत से बनने वाला ये प्रोजेक्ट जो कराची शहर के कई मकीनों की किस्मत बदल देगा, इसके बारे में बात करता चलूँ कि आज कहा यह जाता है कि ये 27 अरब की लागत आई और ये पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में ये बनने वाला प्रोजेक्ट है, जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से ये प्रोजेक्ट बन रहा है। और इसके बारे में फर्दर ये बात कही जाती है कि 25 ईयर्स तक इसका जो मेंटेनेंस होगी या यहाँ से रेवेन्यू जो जनरेट होगा वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत इसको यूटिलाइज किया जाएगा, ताकि ये प्राइवेट सेक्टर ही रहे और उसके बाद फिर गवर्नमेंट को सारी चीज़ें हैंड ओवर कर दी जाएंगी। अच्छा, ये कहा जाता है कि जब भी इस तरह की शाहराहें बनती हैं, फासले सिमटते हैं, तो रियल एस्टेट सेक्टर को भी काफ़ी बूम मिलता है। तो अब मैं वापस लेके आता हूँ आप लोगों को इसी तरफ कि हम लोग बहरिया टाउन कराची में रियल एस्टेट का काम करते हैं, इसी के साथ साथ DHA सिटी भी इसी से मुंसलिक है, क्योंकि यहाँ पे कठोर के करीब आके इंटरचेंज निकल रहा है, जिससे बहरिया टाउन का फासला और फिर DHA सिटी का फासला यहाँ से ऑलमोस्ट तकरीबन एक जैसे ही होगा। लेकिन अगर कम ज्यादा भी हो, लेकिन है सुपर हाईवे के ऊपर, तो खैर सब रिहायशियों को यहाँ पे फायदा होगा। इसके अलावा भी और BCO हाउसिंग प्रोजेक्ट यहाँ पर आ चुके हैं सुपर हाईवे के ऊपर। कराची शहर में अगर क्लिफ्टन का एरिया हो, DHA का एरिया हो या महमूदाबाद का या और जो एरियाज हैं, वो सारे के सारे यहाँ कनेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि आज से पहले बहुत सारे लोग इस चीज को लेकर परेशान थे कि फासला बहुत ज्यादा है सुपर हाईवे के ऊपर बहरिया टाउन का लाइफस्टाइल बहुत अच्छा है, हम लोग यहाँ आने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये डिस्टेंस हमें समझ में नहीं आता, ये ट्रेवलिंग हमें बहुत ज्यादा डिस्टर्ब करती है, परेशान करती है। आज मैं आप लोगों को इस तरफ तवज्जो दिलाऊंगा कि आज से पहले बहुत सारी हमने वीडियोस बनाई और इसमें ये बात कही कि जो भी आप लोगों को अच्छे लाइफस्टाइल मिलते हैं वो शहरों से बाहर निकल के मिलते हैं। अब शहरों के अंदर हाईली पॉपुलेटेड जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर इतनी ज्यादा पॉपुलेशन के लिए कभी भी नहीं था। और पूरी दुनिया में अगर आप गौर फिक्र करते हैं, अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानी जाएंगे, यहाँ पे रहने वाले भी हैं, अगर आपने कभी भी ट्रेवल किया होगा, तो जितने भी पीसफुल हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं, टाउन हाउसेज हैं, कॉन्डोज बनते हैं, वो शहरों से बाहर निकल के बनते हैं पुरस्कून एनवायरनमेंट में। तो इसी तरह यहाँ पे DHA सिटी का
جو انتخاب کیا گیا اس لوکیشن کا، یا آپ کہہ لیں کہ بحریہ ٹاؤن کا، اس کے بعد کمانڈر سٹی اور دیگر جو پروجیکٹس یہاں پہ گردنواں میں بن رہے ہیں، ان کا انتخاب بھی اسی لیے کیا گیا کہ کراچی شہر کے پاس جتنی پاپولیشن ہر روز بڑھ رہی ہے، آئے دن بڑھ رہی ہے، اتنی پاپولیشن کے لیے سب سے پہلی بات کہ یہ انفراسٹرکچر کبھی بھی نہیں تھا، اور سیکنڈ چیز یہ کہ اب یہ کراچی شہر کے پاس اور لینڈ بھی کسی طرف نہیں ہے، یا تو پھر ہب کی طرف آپ کو بلوچستان کی طرف نکلنا پڑے گا، یا پھر سپر ہائی وے کے اوپر آپ کو اسی طرف نوریہ آباد اور پھر حیدرآباد کے ساتھ ایک ٹائم پہ آ کے جڑ جانا ہے آپ لوگوں نے۔ اور میں یہ بتاتا چلوں، یہاں پہ جتنی بھی اوور آل ریگل اسٹیٹ ہے، یہ آئے دن اب پرائز کا گراف آپ لوگوں کو اوپر جاتا ہوا نظر آئے گا۔ بحریہ ٹاؤن کے کچھ مسئلے مسائل تھے، وہ بھی انشاءاللہ کلیئر ہو چکے ہیں، اور اب ہر گزرتے دن کے ساتھ بحریہ ٹاؤن میں جو رونقیں بھی بحال ہو رہی ہیں، اور پھر اس طرح کا جو پروجیکٹ ہے جو کراچی شہر کے ماسٹر پلان کا حصہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں آج سے پہلے لیاری ایکسپریس وے پہ اگر آپ لوگوں نے کبھی ٹریول کیا ہو تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگر آپ نے کراچی شہر کے کسی بھی کونے میں پہنچنا ہے، یا ایون آپ لوگوں نے کلفٹن تک پہنچنا ہے، یا آپ لوگ صدر کی طرف جا رہے ہیں، یا کراچی شہر کے کسی بھی اور اہم پوائنٹ کی طرف آپ لوگوں نے ٹریول کرنا ہے، تو آپ لیاری ایکسپریس وے سے اگر لیتے ہیں تو آپ سگنل فری زبردست انداز میں آپ لوگ ٹریول کر کے آپ لوگ بہت کم ٹائم میں، جس پہ ہیوی ٹریفک لوڈ بھی نہیں ہوتا، بڑے آرام سے آپ لوگ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ اگر آپ لوگ شارع فیصل پہ جائیں، یا اندر کسی اور یونیورسٹی روڈ یا دیگر شاہراہوں کا استعمال کر کے آپ لوگ وہاں پہنچنا چاہیں، تو پھر یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ 2 گھنٹے کی ٹریفک آپ لوگوں کو نہ ملے اور آپ لوگ اپنے مطلوبہ ڈیسٹینیشن تک پہنچنے میں یعنی اچھا خاصا ٹائم لگ جاتا ہے۔ اب یہ والا جو ملیر ایکسپریس وے ہے، یہ تو یقینی طور پہ میں آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں، ایک تو سفر کو آسان کرے گا، دوسرا جب اسی طرح سب فاصلے سمٹ چکے ہیں یا سمٹتے ہیں، تو یہ چیز ہم نے ماضی میں بھی دیکھی ہے، دوسرے بھی چھوٹے بڑے شہروں میں کہیں بھی جب اس طرح کی ماسٹر پلان کوئی آتے ہیں یا بڑی میجر رول پلے کر رہی ہوتی ہیں اس طرح کی شاہراہیں، جب ایسے روڈز بنتے ہیں یا سگنل فری روڈز بنتے ہیں، تو پھر کنیکشنز بن جاتے ہیں، اور پھر آپ لوگوں کی جو ریئل اسٹیٹ ہے یا پراپرٹیز ہیں، جو اسٹیکس ہیں، وہ کافی زیادہ اچھی اپریسیشن کے ساتھ سامنے آ رہے ہوتے ہیں۔ تو ونس اگین بتاتا چلوں کہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی بحریہ ٹاؤن کے رہائشیوں کو ملیر ایکسپریس وے سے زبردست فائدہ ہونے والا ہے۔ اور یہ ملیر ایکسپریس وے کس جگہ پہ بن رہا ہے، یہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ملیر ندی کے اوپر جتنا بھی یہ ڈسٹینس تھا، اسی پہ گورنمنٹ نے ایک پلاننگ کر کے یہ بڑا زبردست منصوبہ ڈیزائن کیا تھا، اور یہ سال 2025 میں جا کے اس کی تکمیل ہوگی۔ سال 2024 دسمبر تک اس کے کافی سارے انٹرچینج اوپن کر دیے جائیں گے، جس پہ عوام الناس ہم سب لوگ انشاءاللہ ٹریول بھی کر رہے ہوں گے۔ اس کی کچھ ڈرون فوٹیج اور کچھ وہاں جا کے ہماری ٹیم نے اس کا کافی ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے، جو بھی کام ہو رہا ہے، جو ٹیم وہاں کام کر رہی ہے ان کو انٹرویو بھی کیا ہے، اور ریئل ٹائم جو فوٹیج ہے، سینیریوز ہیں، اس کو بھی آپ لوگ لازمی ملاحظہ فرمائیے، اور آپ لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ جیسے یہ سال 2025 کے آخر میں یا سال 2024 کے آخر میں بھی ایون اس کا پہلا مرحلہ سال 2024 کے آخر میں جا کے مکمل ہو رہا ہے، اور پھر سیکنڈ فیز جو ہے اس کا سال 2025 تک جائے گا۔ جیسی یہ چیزیں مکمل ہوتی ہیں، آپ لوگوں کو انشاءاللہ یہاں پہ چیزیں ملٹیپلائی ہوتی ہوئی نظر آئیں گے۔ تو لہٰذا میرا میسج یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ابھی دیر نہیں کرنی چاہیے، ایون آپ ڈی ایچ اے سٹی میں انویسٹ کر رہے ہیں یا ملیر ایکسپریس وے کی وجہ سے پورے سپر ہائی وے کے اوپر کہیں بھی آپ لوگوں کی انویسٹمنٹ آلریڈی ہے یا مزید کرنا چاہتے ہیں، اور بحریہ ٹاؤن میں انویسٹ کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ بحریہ ٹاؤن جیسا لائف سٹائل آپ کو دوبارہ کہیں نہیں ملنے والا۔ تھینک یو سو مچ۔